बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मॉरल डिवाइन यूट्यूब चैनल में आप सभी का इस्तकबाल। हमारी वीडियो पसंद आने पर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। दिलचस्पी और मेहनत के साथ कारोबार कीजिए। अपनी रोज़ी खुद अपने हाथों से कमाइए और किसी पर बोझ ना बनिए। एक बार नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में एक अंसारी आए और इन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुछ सवाल किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरियात फरमाया, तुम्हारे घर में कुछ सामान भी है? सहाबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सिर्फ 2 चीज़ें हैं। एक टाट का बिछौना है जो हम ओढ़ते भी हैं और बिछाते भी हैं, और एक पानी पीने का प्याला है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये दोनों चीज़ें मेरे पास ले आओ। सहाबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने दोनों चीज़ें लेकर हाजिर हो गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो दोनों चीज़ें 2 दिरहम में नीलाम कर दी और दोनों दिरहम उनके हवाले करते हुए फरमाया, जाओ 1 दिरहम में तो कुछ खाने पीने का सामान खरीद कर घर वालों को दे आओ। 1 दिरहम में कुल्हाड़ी खरीद कर लाओ। फिर कुल्हाड़ी में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने मुबारक हाथों से दस्ता लगाया और फरमाया, जाओ जंगल से लकड़ियाँ काट के ले आओ और बाज़ार में बेचो। 15 दिन बाद हमारे पास आकर सुनाना। 15 रोज़ के बाद जब वो सहाबी हाजिर हुए तो इन्होंने 10 दिरहम जमा कर लिए थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुश हुए और फरमाया, ये मेहनत की कमाई तुम्हारे लिए इससे कहीं बेहतर है कि तुम लोगों से मांगते फिरो और क़यामत के रोज़ तुम्हारे चेहरे पर भीख मांगने के दाग हों। जम कर कारोबार कीजिए और खूब कमाएं ताकि आप लोगों के मोहताज ना रहें। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लोगों ने एक बार पूछा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सबसे बेहतर कमाई कौन सी है? फरमाया, अपने हाथ की कमाई और हर वो कारोबार जिसमें झूठ और ख़यानत ना हो। हज़रत अबू क़लाबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाया करते थे, बाज़ार में जमकर कारोबार करो, तुम दीन पर मजबूती के साथ जम सकोगे और लोगों से बेनियाज होंगे। कारोबार को फ़रोग़ देने के लिए हमेशा सच्चाई इख्तियार कीजिए। झूठी कस्मों से सख्ती के साथ परहेज़ कीजिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के रोज़ खुदाए ताला ने ना उस शख्स से बात करेगा, ना उसकी तरफ मुँह उठाकर देखेगा, ना उसको पाक व साफ़ करके जन्नत में दाखिल करेगा, जो झूठी कस्में खा खा कर अपने कारोबार को फ़रोग़ देने की कोशिश करता है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये भी फरमाया कि अपना माल बेचने के लिए कसरत से झूठी कस्में खाने से बचो। ये चीज़ वक्ती तौर पर तो फ़रोग़ की मालूम होती है, लेकिन आखिरकार कारोबार में बरकत ख़त्म हो जाती है। कारोबार में हमेशा दियानत व अमानत इख्तियार कीजिए और कभी किसी को ख़राब माल देकर या मारूफ मुनाफे से ज़्यादा गैर मामूली नफ़ा लेकर अपने हलाल कमाई को हराम ना बनाएं। खुदा के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, सच्चा और अमानतदार ताजिर क़यामत में नबियों, सिद्दीक़ों और शहदाओं के साथ होगा। ख़रीदारों को अच्छे से अच्छा माल फराहम करने की कोशिश कीजिए। जिस माल पर आपको इत्मीनान ना हो वो हरगिज़ किसी ख़रीदार को ना दीजिए, और अगर कोई ख़रीदार आपसे मशवरा तलब करे तो इसको मुनासिब मशवरा दीजिए। ख़रीदारों को अपना एतमाद में लाने की कोशिश कीजिए कि वो आपको अपना खैरख्वाह समझें, आप पर भरोसा करें और उनको पूरा इत्मीनान हो कि वो आपके यहाँ कभी धोखा ना खाएंगे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, जिसने पाक कमाई पर गुजारा किया, मेरी सुन्नत पर अमल किया
اور لوگوں کو اپنے شر سے محفوظ رکھا تو یہ شخص جنتی ہے، بہشت میں داخل ہوگا۔ لوگوں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس زمانے میں تو ایسے لوگ کثرت سے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میرے بعد بھی ایسے لوگ ہوں گے۔ وقت کی پابندی کا پورا خیال رکھیں، وقت پر دکان پر پہنچ جائیں اور جم کر صبر کے ساتھ بیٹھیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، رزق کی تلاش اور حلال کمائی کے لیے صبح سویرے ہی چلے جایا کرو، کیونکہ صبح کے کاموں میں برکت اور کشادگی ہوتی ہے۔ خود بھی محنت کیجیے اور ملازموں کو بھی محنت کا عادی بنائیے، البتہ ملازمین کے حقوق ریاضی اور اعراض کے ساتھ ادا کیجیے اور ہمیشہ ان کے ساتھ نرمی اور کشادگی کا سلوک کیجیے۔ بار بار پر غصہ کرنا اور شبہ کرنے سے پرہیز کیجیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، خدا اس امت کو پرہیزگاری سے نہیں نوازتا جس کے ماحول میں کمزوروں کو ان کا حق نہ دلوایا جائے۔ خریداروں کے ساتھ ہمیشہ نرمی کا معاملہ کیجیے اور قرض مانگنے والوں کے ساتھ نہ سختی کیجیے، نہ انہیں مایوس کیجیے اور نہ ان سے تقاضے میں شدت کیجیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، خدا اس شخص پر رحم فرمائے جو خرید و فروخت اور تقاضا کرنے میں نرمی اور خوش اخلاقی سے کام لیتا ہے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ جو شخص کی یہ خواہش ہو کہ خدا اس کو روز قیامت کے غم اور گھٹن سے بچائے تو اسے چاہیے کہ تنگ دست قرضداروں کو مہلت دے یا قرض کا بوجھ اس کے اوپر سے اتار دے۔ مال کا عیب چھپانے اور خریدار کو فریب دینے سے پرہیز کیجیے۔ مال کی خرابی اور عیب خریداروں پر واضح کر دیجیے۔ ایک بار نبی صلی اللہ علیہ وسلم غلے کے ایک ڈھیر کے پاس سے گزرے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ اس ڈھیر میں ڈالا تو انگلیوں میں کچھ تری محسوس ہوئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے غلے والے سے پوچھا، یہ کیا؟ دکاندار نے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس ڈھیر پر بارش ہو گئی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، پھر تم نے بھیگے ہوئے غلے کو اوپر کیوں نہیں رکھ دیا کہ لوگ اسے دیکھ لیتے؟ جو شخص دھوکہ دے اس کا مجھ سے کوئی تعلق نہیں۔ قیمتیں چڑھنے کے انتظار میں کھانے پینے کی چیزیں روک کر خدا کے مخلوق کو پریشان کرنے سے سختی کے ساتھ بچے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ذخیرہ اندازی کرنے والا گنہگار ہے۔ ایک اور موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ذخیرہ اندازی کرنے والا کیسا برا آدمی ہے۔ جب خدا چیزوں کو سستا فرما دیتا ہے تو وہ غم میں گھلتا ہے، اور جب قیمتیں چڑھ جاتی ہے تو اس کا دل باغ باغ ہو جاتا ہے۔ خریداروں کو اس کا حق پورا دیجیے۔ ناپ تول میں دیانت داری کا اہتمام کیجیے۔ لینے اور دینے کا پیمانہ ایک رکھیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ناپ تول والے تاجروں کو خطاب کرتے ہوئے آگاہ کیا، تم لوگ دو ایسے کاموں کے ذمہ دار بنا دیے گئے ہو جن کی وجہ سے تم سے پہلے گزرے ہوئے قوم ہلاک ہوئی۔